एक मर्तबा हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन को अल्लाह की हम्द व सना की तस्बीहात आसमान की जानिब उंगली उठाकर बयान फरमा रहे थे कि उसी वक्त अल्लाह सुब्हान व तआला की रहमत जोश में आ गई और हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम वही लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर होकर अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह जल्ल शानहू आपको सलाम फरमाता है। और उसी खुशी में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि जो भी आपका उम्मती माँ बाप ये मुबारक कलिमात 11 मरतबा पढ़ेगा तो उनके लिए और उनकी औलादों की सलामती के लिए फरिश्ते दुआ करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला आमीन कहता है। अल्लाह तबारक व तआला 4 ऐसे फरिश्तों को मुकर्रर फरमा देता है कि उनको और उनकी औलादों को अपने साए में पनाह दे दो। तो उन कलिमात को 11 मरतबा पढ़ने से तमाम शैतानी वार खता हो जाएंगे और दुनिया और माफिया की शर से हमेशा के लिए उनकी औलादें महफूज व मामूल रहेंगी। वो 11 कलिमात ये हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत ज़ियालून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं एक रोज दरियाए नील के किनारे जा रहा था। मैंने देखा कि एक बिच्छू दरिया के किनारे की जानिब भागता हुआ आ रहा था। जब वो दरिया के किनारे पर पहुंचा तो उसी वक्त दरिया से एक कछुआ नमोदार हुआ जो उस बिच्छू को लेकर फिर दरिया के दूसरे किनारे की जानिब चल पड़ा। हजरत ज़ियालून फरमाते हैं कि मुझे भी फिर शौक पैदा हुआ कि मैं देखूं ये बिच्छू और कछुआ कहाँ जाते हैं और क्या करते हैं। चुनाचे मैं एक कश्ती पर सवार हुआ और उनके पीछे पीछे हो लिया। वो बिच्छू दरिया के दूसरे किनारे पर जाकर दरिया से बाहर निकल गया और एक जानिब को दौड़ने लगा। जब वो कछुआ दरिया में वापस गया तो मैं उस बिच्छू के पीछे हो लिया। अचानक वो बिच्छू एक ऐसी जगह पर जाकर रुक गया जहाँ पर एक शख्स सोया हुआ है, जबकि एक जहरीला सांप उस शख्स पर हमला करने की तैयारी में था। उस बिच्छू ने सांप पर हमला किया और सांप ने बिच्छू पर, और फिर दोनों एक दूसरे के जहर से मर गए। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उस सोए हुए शख्स को जहरीले सांप के वार से बचा लिया। ये बात सिर्फ अल्लाह ही बेहतर जानता है कि जब हम सोते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला हमें कौन कौन सी मुसीबतों और आफतों से महफूज रख फरमाता है। तो मैंने जवान को जगाया और उससे पूछा कि तुमने ऐसा कौन सा नेक अमल किया जिससे मौत तुम्हारे करीब होकर भी तुम्हें छू न सकी। उस नौजवान ने जवाब दिया कि मेरे माँ बाप 11 मरतबा ये कलिमात पढ़ते हैं और मैं उन कलिमात की बदौलत हर हादसे से महफूज रहता हूँ। प्यारे दोस्तों, हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगू की तो तुम्हें उस बात पर तअज्जुब नहीं करना चाहिए, क्योंकि हर पैगंबर को उसके मकाम और मर्तबा के हिसाब से अल्लाह तबारक व तआला ने मौजज़ात अता फरमाए थे। बुलंदी बहरहाल आसमानों को ही नसीब है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने आपको अपना मकसूद बना लिया तो बिलाशबा वो दुनिया में भी और आखिरत में भी कामयाब हो गया, और जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत में कोशिश की वो भी कामयाब व कामरान हो गया। जिसकी पुकार और जिसकी फरियाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मौजज़न वो ही आपकी मोहब्बत का लिबास तन करता है और क़यामत के दिन उनकी मग़फ़िरत आप ही की शफ़ाअत से नसीब होगी। जंग के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ाए हाजत के लिए तशरीफ़ ले गए तो हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके हमरा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें हुक्म दिया कि खजूरों के दरख्त और पत्थरों को मेरी तरफ से हुक्म दो कि वो मेरे लिए पर्दा और हिफाजत बन जाएं। हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का पैगाम सुनते ही दरख्तों ने अपनी अपनी जगह से चलना शुरू कर दिया और पत्थर भी सरकने लगे, हत्ता कि वो दरख्त और पत्थर ऐसे आपस में जुड़ गए कि एक दीवार की तरह बन गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ाए हाजत से फारिग हुए तो ये सब अपनी अपनी जगह पर वापस चले गए। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन मक्का शरीफ की करीबी आबादियों की जानिब तशरीफ ले गए। आम जितने पत्थर या दरख्तों के करीब से गुजरते वो आपको सलाम और नियाज पेश करता। जब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपकी रिसालत का पैगाम लेकर हाजिर हुए तो वो भी जिस रास्ते से गुजरते तमाम दरख्त और पत्थर उन्हें मुबारकबाद देते और सलाम अर्ज करते। उनकी दुआ पर मकानात और दरवाजों तक ने आमीन कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी दरख्त या पत्थर के करीब से गुजरते तो वो आपके लिए सजदा रेज हो जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज देहातियों को इस्लाम की दावत फरमाई। उन्होंने पूछा कि आपके सच्चे रसूल होने की गवाही कौन पेश करता है कि जिसको देखने के बाद हम आपके इस्लाम में दाखिल हो जाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादी के किनारे एक बोल के दरख्त को इशारा फरमाया। वो जमीन चीरता हुआ सबके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर
حاضر ہو گیا، آپ کے سامنے آ کر رک گیا اور رسول برحق ہونے کی گواہی دی، اور پھر وہ درخت اپنی جگہ پر واپس چلا گیا تو وہ عرابی اپنے خاندان سمیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے۔ ایک اور عرابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نشانی طلب کی تاکہ اس کے لیے نشانی ہدایت بن جائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک درخت کے پاس جانے اور اس کا پیغام پہنچانے کا حکم دیا۔ وہ عرابی گیا اور اس درخت کو آپ کا پیغام دیا، اور درخت رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو مانتے ہوئے زمین کو چیرتے ہوئے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہو گیا، سلام عرض کیا اور پھر واپس اپنی جگہ پر چلا گیا۔ ایک مرتبہ بیوبل یا بیری کے درخت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کے لیے حاضر ہوا، آپ کا طواف کیا اور واپس اپنی جگہ پر چلا گیا۔ اسی طرح سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک حدیث مروی ہے کہ جنات نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ آپ کے دعوی نبوت اور رسالت کی گواہی کون دیتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فلاں درخت۔ تو اسی وقت آپ کی بارگاہ میں وہ درخت جڑوں سمیت زمین چیرتا ہوا حاضر ہوا اور اس کے چلنے سے آواز سنائی دے رہی تھی۔ جب جنات نے آپ کا یہ معجزہ دیکھا تو اسی وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ ایک مرتبہ طائف عزوہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت تشریف لے گئے، اندھیرا کافی گہرا ہو چکا تھا، آپ کے راستے میں ایک بیری کا درخت آ گیا، لیکن جب آپ اسی کے قریب گئے تو وہ درخت خود بخود دو ٹکڑے ہو گیا اور آپ کا راستہ صاف کر دیا۔ تھوڑا سفر اور کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وادی میں ایک درخت کی ٹہنی کو آواز دی اور وہ آپ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے زمین کو چیرتی ہوئی آپ کی خدمت میں حاضر ہو گئی۔ اللہ تبارک و تعالی کی قدرت سے جو دینے والا اور روکنے والا ہے، وہ آپ کی خدمت میں رکی رہی، پھر آپ نے اسے واپس جانے کا حکم دیا تو وہ چلی گئی۔ ایک مرتبہ ایک عرابی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہدایت پانے کی غرض سے آپ سے کوئی دلیل طلب کی، تو آپ بھی اس کی موجودگی میں کھجور کے درخت کو حکم دیا اور وہ درخت بارگاہ رسالت میں حاضر ہو گیا اور پھر آپ کے حکم سے اپنی جگہ پر واپس چلا گیا۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک معجزہ یہ بھی تھا کہ آپ کی مسجد یعنی مسجد نبوی کی چھت کھجور کے خشک درخت پر کھڑی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی خطاب فرماتے تو ان میں سے ایک تنے کے ساتھ ٹیک لگا لیا کرتے تھے جو سب کا جانا پہچانا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جب لکڑی کا ممبر تیار کیا گیا اور اس پر آپ تشریف فرما ہوئے اور خطبہ دینا شروع کیا، حاضرین مجلس میں اس کھجور کے تنے میں سے اونٹ کی آواز کی مشابہ آواز سنی، حتیٰ کہ پوری مسجد اس کے رونے اور فریاد کرنے سے لرز اٹھی۔ اس کی انکساری اور آہ و بکا سے لوگ بھی رونے لگے۔ اس پر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست اقدس اس تنے کے اوپر رکھا تو وہ خاموش ہو گیا، اور اگر آپ اسے تسلی نہ دیتے تو وہ قیامت تک اسی کیفیت میں رہتا۔ ایک معجزہ یہ بھی ہے کہ ایک مرتبہ لوگ پانی کی تلاش میں ادھر ادھر پھر رہے تھے اور تھک کر ناکام واپس لوٹے، تب آپ نے ان سے بچا ہوا پانی طلب فرمایا اور اسے برتن میں ڈال دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اپنے سامنے رکھ کر اس میں اپنے دونوں مبارک ہاتھ ڈال دیے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگلیوں کے درمیان سے پانی کے چشمے بہنے لگے۔ لوگوں نے ایک ایک کر کے اس پانی سے وضو کیا اور 205 آدمیوں نے اسی طرح وضو کیا۔ اگر 1,00,000 بھی ہوتے تو پھر بھی وہ پانی ختم نہ ہوتا، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست اقدس کی برکت تھی۔ غزوہ تبوک میں کچھ لوگ ایک چشمے کی طرف گئے، دیکھا تو اس میں تھوڑا سا پانی چمک رہا تھا جو اس چشمے کا 10واں حصہ بھی نہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے اپنا چہرہ مبارک دھویا اور ہاتھ بھی دھوئے، پھر حکم دیا کہ استعمال شدہ پانی دوبارہ چشمے کے اندر ڈال دیا جائے۔ جب ایسا کیا گیا تو اس چشمے سے ایسے پانی باہر نکلا جیسے پورا لشکر سیراب ہو گیا۔ آپ کی برکت سب کی پیاس بجھ گئی۔ ایک مرتبہ کچھ لوگ حدیبیہ میں کنویں پر گئے، اس وقت اس کا پانی 14 ہاتھ تھا، لوگوں نے اس کا ایک قطرہ بھی نہ چھوڑا، تھوڑا بہت جس قدر بھی تھا سب ختم کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے کنارے پر بیٹھ گئے، خود بھی دعا فرمائی اور پاس موجود لوگوں سے بھی دعا کروائی۔ دعا کے ساتھ ہی وہ کنواں ایک دریا کی طرح یا ایک موسلادھار بادل کی طرح جوش مارنے لگا، سب لوگ سیر ہو گئے، حتیٰ کہ انہوں نے وہاں ڈیرے ڈال دیے۔ ایک مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کر اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو حمد و تسبیح اور اللہ تبارک و تعالی کی اطاعت کا درس دے رہے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی کی رحمت کو جوش آیا اور فرمایا، اے جبرائیل، میرے محبوب کے پاس جاؤ اور انہیں یہ خوشخبری سنا دو۔ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے، عرض کی، رب تبارک و تعالی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو
वसल्लम फरमाता है और फरमाता है कि ए महबूब, आपका हर उम्मती अगर दिन में 11 मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ेगा तो मैं उन पर और उनकी औलादों पर नेकियों की बारिश कर दूंगा और उनको हर एक शैतानी वार से महफूज कर दूंगा और उनके लिए फरिश्ते दुआ करते रहेंगे और फिर वो दुनिया और माफिया के शर से महफूज रहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है अल्लाह पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और मेरे तमाम मुसलमान बहन भाइयों के बच्चों को अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन या रब्बल आलमीन।